रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम वलअन व अहलिक अअदाहुम। दोस्तों, हम आपकी खिदमत में जो नए सबक पेश करने जा रहे हैं, इसको समझने के लिए हमें पहले सबक नंबर 2 की तरफ तवज्जो करने की ज़रूरत है, जो आप पहले अच्छी तरीके से पढ़ चुके हैं और अभी आपके हाथ में जो किताब है उसके अंदर आप दोबारा देख सकते हैं। देखिए, आज हम जिस सबक को पढ़ने जा रहे हैं ये दर हकीकत 7वें सबक के अंदर एक उसी सबक का एक हिस्सा है। देखिएगा, हमारे पास जो 7वां सबक था उसको जो हमने हिज्जे के साथ पढ़ना है, इसके अंदर 3 सबक हैं। हमने इन तीनों को अलग अलग खोल के यहाँ पे बयान करने की कोशिश की है 3 मुख्तलिफ क्लासों की शक्ल में, ताकि तकरार भी हो और इस दोहराई की वजह से आप मुकम्मल तौर पर अच्छे तरीके से इसको सीख भी जाएं और आगे सिखाने के लिए भी आसानी हो। तो देखिए, हम जब पढ़ रहे थे तो हमने दूसरे सबक में एक ज़ेर पढ़ लिया था, हमज़ा ज़ेर ई, बा ज़ेर बी, ता ज़ेर ती। अभी यहाँ पे देखें 2 ज़ेर हैं, इसका नाम भी 2 ज़ेर हैं, यानी एक ज़ेर नहीं बल्कि 2 ज़ेर हैं। जब 2 ज़ेर हों तो इसको कैसे पढ़ा जाएगा? तो काम बिल्कुल आसान है। वो ये कि जब आप किसी हर्फ के नीचे एक ज़ेर को देखते थे तो कैसे पढ़ते थे? हमज़ा ज़ेर ई पढ़ते थे। अभी उसी के साथ एक नून की आवाज़ का आपने इजाफा करना है। नून की आवाज़ इजाफा होगा, हमज़ा दु ज़ेर इन, हमज़ा दु ज़ेर इन। खींच के नहीं पढ़ना है, इन ऐसा ना करें। हमज़ा दु ज़ेर इन, बा दु ज़ेर बिन। देखिए, ज़ेर की आवाज़ को सही, वाज़ेह और शफ़ाफ़ तरीके से आपने पेश करना है, इसलिए कि हमारे यहाँ जो ज़ेर का तलफ़ुज़ किया जाता है वो अरबी ज़बान की जो ज़ेर है उससे फ़र्क करता है। हमज़ा ज़ेर ई, अब यहाँ पे हमज़ा दु ज़ेर इन। तो आइए हम यहाँ पे सुनते हैं और आप भी हमारे साथ सुनते जाइएगा। देखिए बेटा, ये क्या है? हमज़ा दु ज़ेर इन, बा दु ज़ेर बिन, ता दु ज़ेर तीन, सा दु ज़ेर सिन, जीम दु ज़ेर जिन, जीम दु ज़ेर जिन। देखिए, यहाँ पे हमने जो हर्फ आपके सामने पेश किए हैं, तवज्जो कीजिएगा, खोल के पढ़ना है, अलग अलग पढ़ना है और इस 5 साला मासूम बच्चे को पढ़ने का मौका देना है। आपने कुछ भी नहीं सिखाना, उसको सिर्फ सुनने का मौका दें, फिर सुनाने का मौका दे दें और आप लोग सुन कर उसके अंदर मौजूद जो इस्तेदाद और सलाहियतें हैं उसको बाहर वाज़ेह करने के लिए उसकी मदद आपने करनी है। ये क्या है बेटा? हा दु ज़ेर हिन, खा दु ज़ेर खिन, दाल दु ज़ेर दिन, दाल दु ज़ेर दिन, रा दु ज़ेर रिन। आफरीन, रा दु ज़ेर रिन, रिन पतली आवाज़ में, रा दु ज़ेर रिन। दोबारा पढ़ें, रा दु ज़ेर रिन, रिन रिन। दोबारा पढ़ें, रा दु ज़ेर रिन, रिन, रा दु ज़ेर रिन। अभी ये ज़ा पढ़ें, दु ज़ेर जिन, सीन दु ज़ेर सिन, शिन दु ज़ेर शिन, साद दु ज़ेर सिन, दाद दु ज़ेर दिन, आफरीन, ता दु ज़ेर तिन, बहुत अच्छा। ज़ा दु ज़ेर दिन, आइन दु ज़ेर इन, गाइन दु ज़ेर गिन, फा दु ज़ेर फिन, काफ दु ज़ेर किन, काफ दु ज़ेर किन, लाम दु ज़ेर लिन, मीम दु ज़ेर मिन, मीम दु ज़ेर मिन, नून दु ज़ेर नीन, वाव दु ज़ेर नीन, नून दु ज़ेर नीन, वाव दु ज़ेर विन, हा दु ज़ेर हिन, या दु ज़ेर यिन। वाव दु ज़ेर, मेरे होंठों की तरफ तवज्जो कीजिएगा, मेरे होंठों की तरफ। वाव दु ज़ेर विन, विन, विन नहीं करना, विन, वाव दु ज़ेर विन। अब हमने नया सबक सीख लिया, पुराने असबाक की तरफ तवज्जो करते हैं, उनमें से कुछ एक दोहराने की कोशिश करेंगे। इसको कैसे पढ़ते थे बेटा? हमज़ा दु ज़बर अन, बा दु ज़बर बन, ता दु ज़बर तन, सा दु ज़बर सन, जीम दु ज़बर जन,
حا دو زبر حن، خا دو زبر خن، دال دو زبر دن، ذال دو زبر ذن، را دو زبر رن. زاد دو زبر ذن زن، دوبارہ زاد دو زبر زن، زن زا ہے، سین دو زبر سن، شین دو زبر شن، صاد دو زبر صن، ضاد دو زبر ضن، ضاد دو زبر ضن. دوبارہ پڑھیں. ضاد دو زبر طن، طاد دو زبر طن، ضاد دو زبر طن، عین دو زبر عن، غین دو زبر غن، فا دو زبر فن، قاف دو زبر قن، کاف دو زبر کن، آرام سے. لام دو زبر لن، میم دو زبر من، نون دو زبر نن، واو دو زبر ون، ہا دو زبر ہن، یا دو زبر ین. اب آئیں اس سے پچھلا سبق دہراتے ہیں. حمزہ زبر واو او، با زبر واو باو، تا زبر واو تو، ثا زبر واو ثو، جیم زبر واو جو، حا زبر واو حو، خا زبر واو خو. پڑھیں بیٹے کیا؟ صاد زبر واو صو، شین زبر واو شو، سین زبر واو سو، بہت اچھا. زا زبر واو زو، را زبر واو رو، ذال زبر واو ذو، دال زبر واو دو، دو. بہت اچھا. صاد زبریا صائی، شین زبریا شعی، سین زبریا سعی، زا زبریا زئی، را زبریا رئی، ذال زبریا ذئی، دال زبریا دئی. یہاں سے پڑھیں بیٹا. حمزہ زبریا ای، با زبریا بی، بائی نرمی کے ساتھ. تا زبریا تی، ثا زبریا ثی، جیم زبریا جی، حا زبریا حی، خا زبریا خی. بہت اچھا. اب اس سے پہلے ہم اس سبق کو بھی پڑھ چکے ہیں. کیسے پڑھ رہے تھے؟ جیم زبر جا، جیم زیر جی، جیم پیش جو، جیم زبر الف جا، جیم زیر یا جی، جیم پیش واو جو. پڑھیں بیٹا. سا زبر سا، جی ہاں. سا زیر سی، بہت اچھا. سا پیش جی. سو، سا زبر الف سا، جی ہاں. سا زیر یا سی، جی ہاں. سا پیش واو سو. پڑھیں. تا زبر تا، جی ہاں. تا زیر تی، تا پیش تو، جی ہاں. تا زبر الف تا، تا زیر یا تی، تا پیش واو تو. بہت اچھا. با زبر با، با زیر بی، با پیش بو، با زبر الف با، با زیر یا بی، با پیش واو بو. اس طریقے سے آپ آخری جو سبق دہرائیں گے گزشتہ اسباق میں سے یہ صفحہ ہے. تو دیکھیں اس صفحے کو ہم یہاں سے الٹا پڑھ لیتے ہیں. یہ کیا بیٹا؟ با زیر بی، حا زبر میم حم، دال زیر دی، کا زبر کا، سا، سا زبر میم سین. سم، سین زبر میم سم، دوبارہ پڑھیں. سین زبر میم سم، عین زیر عی، ہا زیر میم ہم، بہت اچھا. واو زبر سین وس، تا زبر کاف تک، با زبر با، را زبر را، نون زبر عین نع، نع نع ایسا نہیں کرنا ہے. نع. با پیش بو، دال پیش دو. حمزہ زبر ضا اض، لام زبر لا، میم زبر ما، حمزہ زبر نون ان، زا زبر لام زل، تا پیش تو. جی ہاں. یا زبر یا، لا زیر لام. لام زیر دال لید، دوبارہ. یا لام زبر زیر یا، لام یا زیر زبر یا. دوبارہ پڑھیں. یا زبر یا، لام زیر دال لید، لد. لید. دال کی آواز اچھی طرح قاف جائے. زبر با قب، لام پیش لو، جی ہاں. عین زبر ہ اح، دا زبر دا، یا زبر یا، آخری بیٹا آخری لائن. کاف زبر میم کم، جی ہاں. ہا پیش میم ہم،
قاف پیش لام قل. دیکھیں یہیں سے آپ نے پیش کی آواز کو یاد رکھیے کہ جس سے آپ نے ابتدا میں پیش کی آواز کو اچھی طرح سے پڑھنا سیکھ لیا کہ حمزہ پیش او، با پیش بو، اسی طرح سے یہاں پہ آپ قاف پیش قو، لام پیش لو، اچھی طریقے سے آپ نے اس کو پڑھنا ہے اور ملا کے پڑھتے ہوئے اس کو توجہ کے ساتھ. دوستو اس امید کے ساتھ کہ آپ روزانہ 15 منٹ پڑھیں گے اور دہرائیں گے، آپ یہ بھی محسوس کریں گے کہ نئے جو سبق ہے آپ وہ 3 منٹ میں پڑھ چکے ہوں گے، 5 منٹ میں پڑھ چکے ہوں گے، باقی 10 منٹ میں آپ مکمل تسلط کے ساتھ پہلے سبق سے لے کر نئے سبق تک دہرا پائیں گے. اس حد تک آپ کے اندر اصلاحیت پیدا ہو چکی ہوں گی، اس لیے کہ ہمیں یقین ہے کہ آپ جب روزانہ 15 منٹ پڑھیں گے تو بغیر کسی فاصلے اور بغیر کسی ناغے کے چھٹی کے آپ پڑھیں گے، دہرائیں گے، تاکہ آپ بعد میں 10 منٹ کے اندر 15 منٹ کے اندر بہت کچھ دہرا سکیں اور پڑھ سکیں اور اچھی طریقے سے آپ مختلف کتابوں میں موجود دعائیں، قرآنی آیات اور دیگر سوروں کی تلاوت کر سکیں. اس امید کے ساتھ ہم آپ سے خدا حافظی کرنا چاہیں گے.